बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, हम गुज़िश्ता क्लास में नून साकिन और तनवीन के अहकाम पढ़ते हुए इजहार के बारे में हम समझे थे, इदगाम के बारे में भी समझे थे। हाँ, और इदगाम माल गुन्ना भी बतलाया गया और बिला गुन्ना भी बतलाया गया। इदगाम माल गुन्ना के चार हरूफ या नून मीम वाव बतलाए गए, जिसमें जो है इदगाम माल गुन्ना होगा। नून साकिन या तनवीन के बाद ये चार हरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम माल गुन्ना होगा। और इसी तरह लाम और रा, ये दो इदगाम बिल्ला बिला गुन्ना के हरूफ बतलाए गए थे। और ये भी बतलाया गया कि नून साकिन या तनवीन के बाद ये दो हर्फ आने पर जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है। अब इस्तेसना बतला रहे हैं, यानी दुनिया, बुनियान, क़िनवान, सिनवान में नून साकिन के बाद या वो एक ही कलीमे में वाक़ होने की वजह से इदगाम माल गुन्ना ना होगा, बल्कि नून का इजहार करेंगे। यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना नहीं करेंगे, बल्कि क्या करेंगे, नून का इजहार, नून को जाहिर करके पढ़ेंगे। ठीक है। नून साकिन या तनवीन के बाद जो हर्फ आना ना, जिसमें हम इदगाम करते उमूमन जो है वो हर्फ मुशद्दद रहता। देखिए अब जैसे कि या है, या मुशद्दद है। नून है, ये नून भी मुशद्दद है। इसकी प्रिंट में शायद गालिबन तशदीद नहीं है यहाँ पर। नून साकिन के बाद मीम आ रहा, मीम मुशद्दद है। नून साकिन के बाद वाव आ रहा, वाव मुशद्दद। तनवीन के बाद या आया, या मुशद्दद। आप देखिए जहां कहीं भी इदगाम माल गुन्ना के हरूफ आते या बिला गुन्ना के हरूफ आते, वो तनवीन और नून साकिन के बाद आने वाले हरूफ जो है, आने वाला हर्फ जो है मुशद्दद होता। ठीक है। उसकी अलामत है कि हमको इदगाम माल गुन्ना करना है या फिर बिला गुन्ना करना है। अब यहाँ पर चूंकि दुनिया, बुनियान, किनवान, सिनवान, ये तमाम में नून साकिन तो है, लेकिन उसके बाद या मुशद्दद नहीं बल्कि मुतहर्रिक है। यहाँ पर वऊ मुशद्दद नहीं है बल्कि मुतहर्रिक है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम मुतहर्रिक रहने की वजह से हम क्या करेंगे, यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है। अब इस तरह देखिए, यासीन वल कुरआनी और नून वल कलम में भी इजहार होगा। चूंकि हम यासीन बोल के क्या करते, रुक जाते। वल कुरआन आयत रहने की वजह से वक्फ कर रहे हैं। अगर वस्ल के साथ पढ़ रहे हैं, यानी मिलाकर भी पढ़ रहे हैं, यासीन वल कुरआनिल हकीम। हाँ, यासीन में अगर आप उर्दू में अगर उसको लिखें तो ये अलीफ सीन ये नून, इस तरह लिखते हैं ना उसको। चूंकि ये हरूफ मुकत्ताआत में से है, तो उसको जो तरीका होता पढ़ने का, वही तरीका उसका जो है इस्तेमाल होता। तो आखिर में नून साकिन जो होता, नून साकिन के बाद यहाँ पर वो आ रहा, हम अगर वस्ल के साथ इसको पढ़ रहे हैं, तब भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है। इसी तरह नून वल कलम, नून वफ कर रहे हैं तो फिर वल कलमी वमा यस्तुरून लग पड़ेंगे। अगर मिलाकर पढ़ रहे हैं, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, मिलाकर पढ़ रहे हैं तो वस्ल के साथ पढ़ रहे हैं तो। मगर नून वाव नून, ये होता नून, नून वाव नून, उसमें भी आखिर में नून साकिन आ रहा, नून साकिन आने के बाद वाव आ रहा। चूंकि वाव मुशद्दद नहीं है, इसीलिए हम क्या करेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे, इजहार करेंगे। लेकिन तौसीन में इदगाम माल गुन्ना होगा, यानी सीन का मीम में इदगाम होगा। ठीक है। अब यहाँ पर तौसीन, सीन, सीन ये नून, उसके बाद मीम जो है ना, मीम दरअसल मुशद्दद है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, सीन मीम पढ़ते हैं उसको, सीम पढ़ते। हम इंशाल्लाह और पे मुकत्तात जब पढ़ेंगे, तब जो है ये मजीद आपको हजरात को जो है समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। अब इसके बाद जो कायदा है साहब, वो है इकलाब का कायदा। ये समझ में आ गया ना आपको है? चलिए अब देखिए उसके बाद इकलाब। इकलाब ये है असल में कल्ब की जमा। ठीक है।
قلب جو دل ہوتا نا ہمارا، جو ہارٹ ہوتا ہمارا، اس کو بولتے قلب. قلب کی جمع اقلاب. قلب کی جو کیفیت ہوتی، ہم اگر ہماری پوری باڈی کے اگر پارٹس لے لیے، جسم کے تمام اعضاء ہمارے لے لیے، تو ہمارا ہر عضو ہمارے تابع ہے. میں چاہوں انگلی اٹھانا تو انگلی اٹھتی، انگلی ہلتی. میں چاہوں نہیں ہلانا تو نہیں ہلتی. نہیں، ہر عضو میرے تابع ہے. میں جیسا چاہوں ویسا کر سکتا ہوں. میں چاہوں منہ کھولوں تو کھولوں گا، نہیں چاہوں تو نہیں کھولوں گا. میں چاہوں ادھر دیکھنا، اپنا سر ہلانا تو سر ہلاؤں گا، دیکھوں گا. نہیں چاہوں تو نہیں کروں گا. اس طرح تمام اعضاء ہمارے تابع سوائے دل کے. دل جو ہے یہ اپنی حالت پہ کبھی بھی نہیں رہتا. اس کا کام ہے دھک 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 دھک، ہلتے رہنا اس کا کام ہے. ایک جگہ ساکت نہیں رہتا ہے، ہلتے رہتا. دل کے علاوہ جتنے ہمارے باڈی پارٹس ہیں کوئی بھی نہیں ہلتے. دل کیا کرتا رہتا ہے؟ حرکت کرتے رہتا ہے، ہلتے رہتا. اسی لیے اس قاعدے کا نام کیا رکھے؟ قلب یعنی اقلاب. اقلاب کس وجہ سے رکھے؟ انہیں ہلتے رہتا نا، دل کی طرح ہلتے رہتا، اسی لیے اس کا نام جو ہے قلب رکھے. اب دیکھیے، اب سمجھ میں آئے گا قاعدہ جب پڑھیں گے ہم. نون کی آواز کو میم سے بدل کر پڑھنے کا نام اقلاب ہے. چونکہ دل جو ہے بدلتے رہتا نا، ایک حالت پر مطلب ایک جگہ ٹکے ہوا نہیں رہتا، ادھر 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 یہ بدلتے رہتا. اسی لیے کیا کرتے؟ نون کی آواز کو میم سے بدل کر پڑھتے، اس کو بولتے اقلاب. اس کو قلب بھی کہتے ہیں. قلب کا صرف ایک حرف ہے، وہ ہے با. قلب کا ایک ہی حرف ہے، با. ہم اظہار کا قاعدہ پڑھے اس سے پہلے. اظہار میں آپ کو 6 حروف بتلائے گئے. پھر پڑھے ادغام کا، اس میں 6 حروف بتلائے گئے. مال غنہ کے 4، بلا غنہ کے 2. لیکن اقلاب جو ہے، اقلاب میں صرف ایک حرف ہے، وہ ہے با. اب اس کا قاعدہ دیکھیے صاحب. قاعدہ اقلاب: نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف قلب یعنی با آئے تو نون کی آواز کو میم سے بدل کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. نون کی جو آواز آئیں گے نا، وہ آواز کو کیا کریں گے؟ میم سے بدل دیں گے، اور غنہ کے ساتھ جو ہے ہم اس کو پڑھیں گے. جیسے میم نون زیر ہوتا من، من ہوتا نا میم نون زیر. را دو پیش رن ہوتا. لیکن تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد با آ جانے کی وجہ سے کیا کرتے ہیں؟ نون کی آواز کو میم سے بدل کر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں. اور یہاں پر کیا کریں گے؟ غنہ کے ساتھ پڑھیں گے یہاں پر. اب دیکھیے یہاں پر قرآن مقدسہ میں، چونکہ قاعدے میں کنفیوز نہیں ہونا بول کے کیا کرتے ہیں، اس طرح چھوٹا میم بھی لکھا جاتا تاکہ ہم جب پڑھ لیں تو آسانی سے اس کو پڑھ لینا، کوئی ہم کو جو ہے مشکل درپیش نہیں ہونا بول کے ایک چھوٹا میم بھی لکھا جاتا ہے. اب اس کو پڑھیں گے من بعدی نہیں پڑھ کے من بعدی، من بعدی خبیر بصیر. اس طرح جو ہے ہم اس کو پڑھتے ہیں. تھوڑی سی اس کی مشق کر لیں گے. ہے نا؟ سمجھ میں آنا. اگر سمجھ میں نہیں آپ ہے تو آپ سوال کر سکتے ہیں، پھر اپن اس کو اچھے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں، اچھے سے سمجھ کے آگے بڑھ سکتے ہیں اگر نہیں سمجھ میں آنا. السلام علیکم صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مول صاحب آپ بیچ میں ایک وصل کا استعمال کرے، سو کس کو بولتے ہیں مول صاحب؟ ملا. وصل یعنی ملا کر پڑھنا. وقف یعنی پڑھنے سے رک جانا. وصل یعنی ملا کے پڑھنا. عموماً ہم قرآن مقدسہ پڑھتے بہت ساری آیتیں ملا کے پڑھ لیتے نا بعض دفعہ. وہ ملا کے پڑھنے کو وصل بولتے. پڑھنے سے رک جا رہے ہیں، بالکل ٹہر جا رہے ہیں، اس کو بولتے ہیں وقف. اپن آگے پڑھیں گے، مکمل ایک سبق ہے اس کے متعلق. اور ادغام کے جو آخری کے 2 قاعدے بولے نا مول صاحب، وہ پھر سے بولیے نا. ادغام کے اخیر کے قاعدے دیکھیے. یہاں پر یاسین ہے نا، ہم اگر ملا کے پڑھیں، عموماً بہت سارے حضرات صبح کے وقت میں سورہ یاسین پڑھنے کے عادی ہوتے، یا نہیں تو روزانہ یومیہ معمول رہتا کہ ایک مرتبہ کم از کم سورہ یاسین پڑھ لینا. تو ایسے حضرات کیا کرتے؟ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اس طرح ملا کے پڑھ لیتے رہتے. تو اب جب یہاں پر ہم ملا کے پڑھ لینا، تو یاسین اگر ہم علیحدہ علیحدہ اگر لکھے اردو میں، تو یہ الف یا سین، یہ نون سین ہوتا. تو سین میں جو نون آ رہا نا آخر میں، وہ نون ساکن ہے نا، نون ساکن ہے وہ. اس کے بعد یہاں پر وہ آ رہا،
दूसरे जुमले, दूसरी आयत के पहला पहला जो हर्फ है वो है वाउ। तो यहां पर हम क्या करेंगे, इजहार करेंगे, यानी इदगाम नहीं करेंगे यहां पर। या सीओल, सीओ बोल के हम जिस तरह उसमें हम गुन्ना कर रहे थे ना, इदगाम माल गुन्ना में, यहां पर हम क्या करेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे, इदगाम भी नहीं करेंगे, बल्कि नून का क्या करेंगे, इजहार करेंगे। यासीन वल कुरआनिल हकीम, इस तरह पढ़ेंगे। इसी तरह नूने जी बोलिए। नूने साकिना के सिर्फ हुरूफ वाव के लिए है मौलवी साहब वो? नहीं माँ, यहाँ पर सिर्फ हरफ वो नहीं, चार हुरूफ है ना इदगाम माल गुन्ना के। यहाँ यरमलून कल आप वो बोले थे। मीम नून चार हुरूफ है ना। जी। चार हुरूफ तनवीन या नूने साकिन के बाद अगर मुशद्दद आ गए तो वहां पर हम क्या कर रहे हैं बोले, इदगाम माल गुन्ना कर रहे हैं बोले। इदगाम यानी मिलाना, मिला रहे हैं फिर गुन्ना भी कर रहे हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पर ये खास इस वजह से बताया जा रही है कि ये यहाँ पर जो है वो इस्तेमाल हो रहा, वो इस्तेमाल होने की वजह से कहीं हम कंफ्यूज नहीं हो जाना, अरे यहाँ पर भी इदगाम माल गुन्ना करना है क्या बोल के, कहीं इदगाम माल गुन्ना करेंगे। तो बतला दे रहे हैं, देखो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना नहीं करना है, बल्कि यहाँ पर इजहार ही करेंगे बोल के बता रहे हैं। या ऊपर या की मिसाल भी बता था ना, दुनिया, दो या नहीं बोलेंगे ना, दुनिया बोलेंगे ना। नहीं, कुरान मुकद्दसा में भी दुनिया, लफ्ज दुनिया का जिक्र है ना। तो दू या दू बोल के इख्फा या गुन्ना नहीं करेंगे वहां पे, दू या इस तरह नहीं पढ़ेंगे, दुनिया पढ़ेंगे उसको। तो इसी तरह जो है इसकी वो पहचान कैसे होना मतलब? किसकी पहचान। इधर माल होना नहीं करना है, सो वाव, नून और या को और मीम को। इसकी पहचान आसान सिंपल ये है कि नून साकिन या तनवीन के बाद या वो मीम नून अगर मुशद्दद हालत में आ गए, यानी वो हर्फ में अगर तशदीद आ गई, तो हम वहां पर क्या करेंगे, इदगाम माल गुन्ना करेंगे। अगर वो मुशद्दद नहीं है तो वहां पर इदगाम माल गुन्ना नहीं करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये मुशद्दद नहीं है, मुतहरिक है। यहाँ पर वो मुतहरिक है, मुशद्दद नहीं है। इसी तरह यहाँ पर भी दूसरी आयत का पहला हर्फ मुतहर्रिक है, मुशद्दद नहीं है। यहाँ पर भी मुतहर्रिक है, मुशद्दद नहीं है। जी। बराबर ना। जी मौलवी हजरत साहब आप। समझ में आ गया। समझ में आ गया, अल्लाह का शुक्र। आप समझ में नहीं आया 10 मरतबा पूछ सकते हैं साहब, क्योंकि हम ये कुरान कुरान सीख रहे हैं। ऐसे ही मैं बोलूंगा आप नहीं समझेंगे, समझ गए बोलेंगे तो फिर वो जिंदगी भर की गलती रह जाती है, हमेशा की गलती हो जाती है। चलिए साहब, अब इसके बाद देखिए इखलाब, अभी जो हम जिसकी वजाहत कर रहे थे, अब देखिए नून साकिन या तनवीन के बाद कायदे इखलाब, इखलाब बोलिए या कल्ब बोलिए, दोनों भी एक ही है। कल्ब, इखलाब। नूने साकिन या तनवीन के बाद अगर बा आए तो नून की आवाज को मीम से बदल कर इख्फा माल गुन्ना करके पढ़ेंगे। जैसे तंबुतु, तंबुतु, या नून साकिन है, इसके बाद बा आ रहा, बा आने की वजह से हम क्या करेंगे, यहां पर गुन्ना करके पढ़ेंगे। ठीक है, गुन्ना करके पढ़ेंगे। अब इसकी ये मिसालें हैं। मिन बादी, मिन लिखा हुआ क्या है देखिए, मिन बादी है, लेकिन उसको पढ़ेंगे हम मिन बादी। लिखे हुआ मन बखीला है, मगर पढ़ेंगे मम बखीला। लिखे हुआ मिन बुतूनिहा है, मगर पढ़ेंगे क्या, मिन बुतूनिहा। अन बादी लिखे हुआ है, मगर पढ़ेंगे अम बादी। समझ रहे ना सर। चलिए जरा एक लाइन आप पढ़ के बताइए, मैं इसके कायदे बता देता हूँ आपको। मिम बादी, मिम बादी, मिम इकलाब, बा बिना कलकला, दी मुतहर्रिक। मम बखीला, मम इकलाब, बा मुतहर्रिक, खी मुतहर्रिक, ला मुतहर्रिक। चलिए साहब बिस्मिल्लाह। मौलवी साहब एक एक पूरी बिस्मिल्लाह। लाइन पढ़िए ना। जी, एक पूरी लाइन पढ़िए ना। अच्छी बात, पढ़ लेते। मिन बुतूनिहा, मिम इकलाब, तू मुतहरिक, तू वाव मद, नी मुतहरिक, हा अलिफ मद। अम बादी, अम इकलाब, बा बिना कलकला, दी मुतहरिक। और भी पढ़ो। नहीं, इनफ है मौलवी साहब।
بسم اللہ پڑھیے. یہی پہلا لائن ہی پڑھوں کہ دوسرا پڑھوں؟ ہاں پہلا ہی پڑھیے، پہلا ہی پڑھیے تو آپ کو اچھا سمجھ میں آ جاتا ہے، کیونکہ ابھی سنے نا آپ. بسم اللہ. مم بعدی، مم اقلاب، با، با عین، عین دین، دی متحرک، ما، مام بزیلا، فرید صاحب آواز مم. تھوڑا کم آ رہی ہے، آج کیا بات ہے؟ لیپ ٹاپ کبھی ٹیبل پہ رہنے سے اچھی آتی ہے، ہاتھ میں لیتا ہوں تو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. ابھی آ رہی ہے کیا؟ یہ ایک منٹ میرے پاس سے پہلے چیک کر لے، تو کل سے ہی ہوا تھا. آپ کی آ رہی ہے؟ میرے پاس بھی ٹھیک ہی ہے ماشاء اللہ، فل ہے میرے پاس بھی. ٹھیک ہے نا. میرے پاس بھی فل بسم ہی ہے اللہ. بس. ابھی آ رہی ہے آواز تھوڑی؟ ہاں آواز آ رہی ماشاء اللہ. بسم اللہ. مم بعزیلا، مم باخیلا، یہ من نہیں ہوتا، من ہوتا. دیکھیے سیدہ صاحب من، بیٹے آپ من. پڑھ لیجیے نا، تھوڑا سا آپ ماشاء اللہ پڑھ لے سکتے. جی، ہاں. پہلی لائن مول صاحب. ہاں پہلی لائن نہیں پڑھی. فرید صاحب آپ پرواہ نہیں یہ لائن پڑھی ہے، مگر پڑھنے کے بعد سن کے پڑھ لیجیے آپ. مم بعدی، ہوں. مم ادغام، اقلاب، با اللہ بولیں. باہر خلخلہ، دی متحرک. جی. مم بخیلة، جی. مم اقلاب، با متحرك، خي متحرك، لا متحرك. جی. من بطونها، بطونها. بطونها. جی. من اقلاب، بو متحرك، تو واو مد، ني متحرك، ها ألف مد. عم بعض، یا رسول. عم إخلاب، با بغير خلخلة، ضي متحرك. جی. یہ لائن پڑھ لیتے فرید صاحب؟ نہیں اوپر کی لائن پڑھ لیں گے پہلے. نیچے کا پڑھ لیتا ہوں. یہ پڑھیے. بسم اللہ. یم بوت، یم بوان، ينبوعا. یم بوان، ينبوعا. یم بوان، نہیں بو وومد ہے نا یہاں پر. بو ان، ينبوعا. یم بوان، بو بو کا وومد کریے. بو ينبوعا. یم بوان، جی. یم ادغام، بو یم. واو، یم اخفا. نہیں نہیں اپن اخلاق کا خیرہ پڑھ لیتے کہ یہ ہاں ہاں، اخلاب، اقلاب. اخلاب، اخلاب. دل. قلب. قلب کی جمع اقلاب. ہاں، اخلاب، اخلاب، قاعدہ اخلاب. اخلاب، اخلاب، بو واو مد، عین، ان، الف مد. عن تنوین. تنوین ہے نا وہ. ان، تنوین، تنوین. یم بوتو، یہ تا ہے اوپر نقطے رہے تو تا بولنا ہے اس کو. تم، تام بوتو. نہیں کھینچنا نہیں ہے نا، متحرک کو نہیں کھینچیں گے ہم. تم، تم. تم، ایسا. تم بوتو. تم بوتو. تم بوتو. تم بوتو. جی. تم اقلاب، بو متحرک، تو متحرک.
نم سین نم سین بیما نفس بما نفس بما نفسین بیما ہوں نف اخلاق سین. نف بنا قلقلہ بولیں گے نا اس کو. ہاں نف بنا کلکلا. نف بنا کلکلا سی متحرک بی متحرک ما تنوین خبیرم بصیرہ خبیرا خبیرم بصیرہ بصیر را دو زبر. بس بصیرا ہاں خبیرا بصیرا. خبیرم بصیرم بصیرا بصیرا جی. خ متحرک بی یا لین رم اخلاب با متحرک سی یا لین رن تنوین سی یا مد. یا مد رن تنوین جی آپ پڑھیے. رز. رج جیم. رج میں پڑھوں. ہاں پڑھیے پڑھیے. رج بسید رجل بعید بعید بعید. بعید ہوں رزع بعید ہوں رز اقلاب رج میں اخلاب نہیں ہوتا. نہیں نہیں ساکن ہے نا. ہاں بنا یز کل بنا کلکلا نہیں جیم خلقلہ کا ہے نا. کلکلا ہاں کلکلا ہاں رز کلکلا یو یم یم اخلاب عین ہے نا. ام اخلاب با متحرک ای یا یا مد دن تنوین برابر. رسول رسول بم بما رسول رسول بما رسول رس بما رسول بما جی را متحرک سو واولین لم اخلاب بی متحرک یا تنوین قومم بجہالتین تین نہیں. قوما بجہالت. قوم بجہالتین قوما بجہالت. قومم بجہالتین جی کو واولین میم قو- اخلا کو بنا کلکلا بولین. ہاں واولین کو واولین میم اخلاب بی متحرک جا متحرک ہا الف مد لا متحرک تین تنوین جی حادثیم حادثیم باس
بعده फिर बोलिए। حديث بعده حديث بعده. حديث بعده हम्म, ها متحرك دي يا مد سين إخلاب با بنا قلقلة دا متحرك هو تنوین. ठीक। अब यहाँ पर फिर एक बात बता रहे हैं, देखिए, अगर नून मुतहर्रिक के बाद बा आए तो कल्ब नहीं होगा, बल्कि वहां पर नून की ही आवाज आएंगी। यानी नून को जाहिर करके पढ़ेंगे। ये कायदा जो पढ़ रहे थे हम, नून साकिन का पढ़ रहे थे। लेकिन अगर नून मुतहर्रिक आ गया, हरकत वाला नून आ गया, जबर जेर पेश कोई भी हरकत वाला आ गया, तो और उसके बाद अगर बा आ गया, तो वहां पर नून का हम इजहार ही करेंगे। वहां पर हम कल्ब यानी इकलाब नहीं करेंगे, वहां पर गुन्ना नहीं करेंगे। जैसे फनबद ना हूं, फनबद ना हूं, नून साकिन, नून मुतहर्रिक है, उसके बाद बा भी मुतहर्रिक है, लेकिन नून मुतहर्रिक होने की वजह से यहाँ पर हम इस कायदे को अप्लाई नहीं करेंगे। इसी तरह नहनु बितावीली, नून चूंकि मुतहर्रिक है, उसके बाद बा आ रहा, मगर हम क्या करेंगे यहाँ पर, इस कायदे को यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे, यहाँ पर हम गुन्ना नहीं करेंगे। समझ में आ गया ना सब? नबतलीही युमिनु बिआयातिना वमनिब तगैता, वमनिब तगैता, इस तरह पढ़ेंगे इसको। जी फरी साहब, फरी साहब कुछ बोल रहे हैं आप? नहीं नहीं, मैं म्यूट करना भूल गया था. हाँ, अच्छा, मैं सुन. समझ में आ गया ना? जी जी जी. थोड़ी सी एक इसकी बार, मशक्कत है। जी साहब। ये जो लास्ट का जो लाइन आप बताया ना अभी, जी ये नून ए मुतहरिक के बाद अगर बा आए तो कल, ये जो हमने अभी दोहराया ना, इसमें तो फिर से एक बार बता दीजिए ना. ये देखिए, ये नून था मुतहर्रिक, साकिन था ना ये नून। नूने साकिन के बाद बा आने की वजह से हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर गुन्ना कर रहे थे, और कायदा कौन सा हो रहा था? कल्ब का। ठीक है। अब यहाँ पर जो नून आ रहा, ये नून अगर हरकत वाला हो यानी मुतहर्रिक नून हो, और उसके बाद अगर बा आए, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे साहब, इक़लाब नहीं करेंगे, यानी गुन्ना करके नहीं पढ़ेंगे। जैसे कि नहनु बिताविली, नून साकिन के बाद अगर बा आ जाता, तो यहां पर हम इखलाब कर लेते। लेकिन नून मुतहर्रिक है यानी हरकत वाला है, उसके बाद बा आने की वजह से हम यहां पर गुन्ना नहीं करेंगे, बल्कि नून का इजहार करके पढ़ेंगे। जैसे नहनु बितावीली, इस तरह, नब तलीही, इस तरह, वमनिब तगैता, इस तरह। समझ में आ गया ना? चलिए जी साहब, ये एक मश्क हो गई आज की हमारी। अब देखिए उसके बाद जो कायदा हमारा शुरू होगा, वो है इख्फा का कायदा। इख्फा का कायदा इस सबक का, यानी नून साकिन और तनवीन, तनवीन के अहकाम का आखिरी सबक हाँ रहेगा हजरत. इख्फा का। थोड़ा सा। हजरत, जी। ये जो रोमन में जो दुरूद से तजवीद है और जो उर्दू में है ना, दोनों में थोड़ा फर्क है पेज नंबर को लेके. कभी कभी तो आपका पेज पहले नंबर खोलता हो ना उसमें रोमन में, आवाज आवाज थोड़ी बढ़ाइए ना प्लीज। ये जो इंग्लिश में जो रोमन वाला जो किताब है ना दुरूद से तजवीद, उसका पेज नंबर और आपका उर्दू वाला पेज नंबर ना सेम नहीं है, थोड़ा अलग, थोड़ा सा अलग थोड़ा होता है. आगे पीछे होता ना, उर्दू लिखने में इंग्लिश हाँ. उसको कन्वर्ट करके रोमन हाँ. करने में थोड़ा सा हम्म, अल्फाज इधर उधर हो जाते ना। हाँ. नो, यस अर्नल कुरान का एकदम बराबर है, सब ये सेम है. सदर कुरान का ये बराबर थोड़ा रहे, सा बराबर. वो तो बराबर कभी रहने। कभी फॉलो. सॉरी। नहीं नहीं, ठीक है ठीक है, मैं वही अभी, इसलिए मैं टॉपिक का नाम अगर बता देंगे ना तो फटाफट ढूंढने में आसानी हो जाती हाँ, टॉपिक तो यही है ना। नहीं, इसमें से आपको याद करने की जरूरत भी नहीं है, ये आपको समझाने के वास्ते रखा खाली। मैं आपको पढ़ना यही है। ये जो बताया ना मैं, पेज नंबर 25, है. जी उससे जी जी पहले जो जी. पेज नंबर हम पढ़े थे,
हम्म, وہ مشق کرنا ہے آپ کو، مشق اس میں ہوتی ہے، آپ کی یاد اس میں ہوتا ہے. یہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں خالی قواعد اس میں، اس کتاب سے جی آپ کو قواعد یعنی قاعدے سمجھا رہا ہوں میں، اور اس کتاب سے مشق کرا رہا ہوں. تو آپ مشق کی طرف زیادہ دماغ لگائیے، توجہ زیادہ مشق کی طرف کریے آپ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس کو بھی کوئی آپ نہیں. کو یاد کرنا ہے، لیکن تھوڑے دن کے بعد ہم جب شروع ہوں، کلاسز ختم ہونے کے وقت رہیں گے، جب میں آپ کو بتاتا ہوں. البتہ آپ لکھتے وقت کیا کر لیجئے، یہ آج جو ہم پیج نمبر پڑھیں اس میں جو ہے پیج نمبر 18 ہے یہ. تو اب انگلش میں کیا ہے اس کا میرے کو نہیں ہے آئیڈیا، تو آپ دیکھ لیجئے وہ. اب اس کا ٹاپک جو مین ٹاپک ہے وہ ہے نون ساکن اور تنوین کے احکام. ہاں، اور لیسن نمبر 7، درس نمبر 7 بول کے لکھے ہوا رہتا. وہ درس نمبر 7 کا پہلا، دوسرا، تیسرا پڑھ لیے ہم. اظہار پڑھ لیے، ادغام پڑھ لیے، اور اخفا پڑھ لیے. چوتھا پڑھنا ہے اخفا. تو یہ تین کی مشق جو ہے، الحمد للہ رب العالمین علی کل حال، حمدا طیبا کثیرا مبارکا فیہ. یہ اظہار، ادغام اور اقلام، یہ تینوں کی مشق پڑھ لی ہم. یہ چوتھا اس کا جو قاعدہ ہے نا وہ ہے اخفا کا. اخفا کی مشق کرنا ہے. اخفا کی مشق ہو گئی تو یہ تنوین اور نون ساکن کے احکام کا قاعدہ، یہ درس جو ہے ہمارا ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد کا دوسرا درس یعنی میم ساکن کے قاعدے شروع ہوتے ہیں. تنوین اور نون ساکن الگ، پھر میم ساکن کے قواعد الگ. تقریباً قاعدے پڑھ لیے الحمدللہ ہم. ابھی جتنے کلاسز ہوئے ہمارے تقریباً قواعد ہو گئے ہمارے. اور آپ لوگ نوٹس کر رہے ہوں گے جب تلاوت کر رہے ہیں آپ لوگ، اگر مشق اچھے سے کر رہے ہیں تو بہت زیادہ امپروو آ گیا ہوں گا آپ لوگوں میں، بہت زیادہ بہتری آ گئی ہوگی پہلے سے اب ہمیں. اب دیکھیے صاحب، جی جیسا کہ ہم، جی کچھ بول رہے تھے آپ؟ نہیں، بہتری ہے مول صاحب. جی جی الحمدللہ. جیسا کہ ہم کل کی کلاس میں بھی میں آپ کو بتایا تھا، غنہ بولے تو آواز کو ناک میں گھمانا، اس کو بولتے غنہ. اور اخفا آواز کو ناک میں چھپانا، اس کو بولتے اخفا. ٹھیک ہے، مخفی چیز ہے یعنی چھپی ہوئی چیز ہے. اخفا کا معنی ہی چاہتا چھپانا کا، چھپانے کے معنوں میں آتا ہے اخفا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اخفا کا جو قاعدہ ہے، یہ نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنے کا نام اخفا ہے. ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ کل کی کلاس میں ہم جو ہے اخفا کا سبق کل پڑھ لیں گے انشاءاللہ عز و جل. ٹھیک ہے. دعا ہے کہ الہ العالمین ہم تمام کو صحیح صحیح بات تجوید قرآن مجید کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین مولا یومیہ جو ہم روزانہ درس پڑھ رہے ہیں، مولا اس درس کو ہم کو بہتر سمجھنے اور اس کو بہتر پڑھنے والا بنا دے. الہ العالمین پروردگار عالم، جس انداز میں قرآن کریم کو تو نے نازل کیا مولا، اسی انداز میں ہم کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین مولا قرآن کے نور سے ہم تمام کو منور فرما دے. قرآن کے نور سے ہمارے دلوں کو منور فرما دے. قرآن کے نور سے ہمارے چہروں کو منور فرما دے. قرآن کے نور سے ہمارے جسموں کو منور فرما دے. قرآن کے صدقے مولا